बस फिर मेरी तरफ से इनकार ही समझे, ये कहकर मेरी सास ने अपना पर्स उठाया और बेटे से मुखातिब हुई। चलो फहद, इन लोगों ने हमें जलील करने के लिए ही बुलाया था। मैं इस लड़की को अब अपनी बहू कभी नहीं बना सकती। उनके लहजे में ऐसी हकारत थी कि हर लफ्ज स्टेज पर बैठी मेरे दिल पर चोट कर रहा था। सामने मेरे बाप की बेबसी दीदनी थी। अब्बा ने उनके आगे हाथ जोड़ दिए थे। खुदा के लिए बहन, ऐसा मत करें। मेरी बड़ी बेटी की बारात अगर वापस लौट गई तो बहुत बदनामी होगी। मेरी दूसरी भी दो बेटियां हैं, उनके रिश्ते लेने कौन आएगा? रहम करें। मैं गाड़ी का बंदोबस्त जल्द ही कर लूंगा। मैं स्टेज पर बैठी थी, ये सारा दर्दनाक मंजर देख रही थी। फहद जो इतना पढ़ा लिखा था, एक अच्छी पोस्ट पर फाइज भी था, वो भी माँ का पल्लू पकड़े खड़ा था और गलत को गलत नहीं कह रहा था। आखिर मैं अपने अब्बा की मिन्नतें देखकर मजबूर हो गई और उनके हाथ थाम कर बोली, अब्बा, इस कमजोर मर्द के लिए आप हाथ जोड़ रहे हैं, जिसे अभी तक अपनी माँ का पल्लू पकड़कर चलने की आदत नहीं गई, जो गलत को गलत नहीं कह सकता। मैं ऐसे इंसान से शादी नहीं कर सकती। फिर मैं अपने होने वाली सास की तरफ मतवज्जो हुई और बोली, ठीक है, अब आप जा सकती हैं। मेरी बात सुनकर अब्बा खामोश हो गए। उनकी आंखों से आंसू बहने लगे। यूं मेरी बारात वापस लौट गई। हम तीन बहनें थी। मेरा नाम सादिया था, दूसरी का नाम फराजिया और सबसे छोटी का नाम सना था। अब्बा के मरने के बाद अम्मा के मरने के बाद अब्बा ने हमसे बहुत प्यार किया और हम सबको माँ और बाप दोनों बनकर पाला था। अब्बा स्कूल टीचर थे और मोहल्ले में हमारी बहुत इज्जत थी। हमने अपने बाप की इज्जत को हमेशा बुलंद रखा था। सब कहते थे कि हातम साहब की बेटियां बहुत ही सलीकेमंद और समझदार हैं। मेरी उम्र 24 साल हो गई तो मेरे अब्बा को मेरी शादी की फिक्र लग गई थी। आहिस्ता आहिस्ता अब्बा ने जहेज की छोटी मोटी चीजें लाना शुरू कर दी थी और फिर फुप्पो ने एक रिश्ता बता दिया। वो लोग आए और पहली नजर में मुझे पसंद कर कर चले गए। मुझे देखने में वो औरत काफी लालची सी लगी थी, मगर फुप्पा बहुत तारीफ कर रहे। इस वजह से अब्बा ने हाँ कर दी। जब शादी के कार्ड बट गए, सब कुछ हो गया, तो अचानक से लड़की वालों ने गाड़ी की डिमांड कर दी थी कि उनके यहाँ रिवाज है, दामाद को गाड़ी दी जाती है। इस बात से अब्बा बहुत परेशान हुए, क्योंकि शादी की तारीख मुकर्रर हो चुकी थी और सब रिश्तेदारों को भी दावत दे दी गई थी, मगर हम लोग खामोश रहे। अब्बा कोशिश करते रहे कि इधर उधर से कहीं थोड़े पैसे उधार मिल जाए, मगर ऐसा ना हो सका और वही हुआ जिसका डर था। शादी के ऐन वक्त नकाह से पहले मेरी होने वाली सास ने वही बात शुरू कर दी और जिद में आकर बेटे को लेकर चली गई। हमारी जग हंसाई जरूर हुई थी, मगर मैं इस बात पर खुश थी कि ऐसे इंसान से शादी नहीं हुई मेरी जो इतने लालची था। लेकिन अब्बा बहुत परेशान थे, उन्होंने खाना भी नहीं खाया था। मैंने खाना लिया और अब्बा के कमरे में चली गई। उनसे कहा, अब्बा, अगर आप मेरी शादी वहां हो जाती, वो आपकी मिन्नतों की वजह से वो लोग मुझे ले जाते और वहां जाकर मेरे साथ बुरा सलूक करते, दिन रात मुझे अजियत देते, क्योंकि वो लोग लालची थे, तो क्या आप खुश रहते? मेरी इस बात पर सर उठाकर एक लम्हे के लिए मेरे बाप ने मेरी तरफ देखा। फिर मैंने अब्बा से कहा, अब्बा, आप लोगों की फिक्र क्यों करते हैं? कौन हंसेगा मेरे बाप पर? आपने अपनी बेटी को बचा लिया है, वो लोग इस काबिल नहीं थे। किन लोगों की बातों की टेंशन ले रहे हैं जो लोग मुश्किल में कभी आपके साथ नहीं थे। लोगों का काम सिर्फ बातें करना है। हमारा नसीब जहां होगा वहां शादी हो जाएगी। आप फिक्र ना करें। जब रिश्ते लालच की बुनियाद पर आए तो बेटी को जबरदस्ती रुखसत करने की बजाय सब्र और अल्लाह पर तवक्कल से काम लेना चाहिए। सच्चे दिल से की गई नेकी और बेलौस खिदमत का सिला अल्लाह जरूर देता है। और अक्सर वो लोग जो दूसरों को तकलीफ देते हैं, वो खुद ठोकर खाने के बाद ही इंसानियत की कदर करना सीख जाते हैं। और मैं आपकी बेटी नहीं, बेटा हूँ। मैं कभी नहीं चाहती कि मेरा बाप किसी के आगे हाथ जोड़े या झुके। मेरी बात सुनकर अब्बा की आंखों में आंसू आ गए और उन्होंने मेरे सर पर हाथ रखा। हम लोग तो 2-4 दिन में कुछ संभल गए थे, मगर लोग नहीं संभलने देते। अब्बा जब भी बाहर से आते तो परेशान से होते थे, क्योंकि किसी न किसी के सवाल का जवाब देना पड़ता था। लेकिन इस साल भी हमने अपने बाप का हौसला गिरने नहीं दिया। मैंने एक प्राइवेट स्कूल में टीचिंग शुरू कर दी और अपने बाप की कमजोरी नहीं, अपने बाप का बाजू बन गई। फिर छोटी फुप्पो ने फराजिया का रिश्ता मांगा तो अब्बा खामोश थे कि बड़ी को छोड़कर मैं फराजिया की शादी पहले कैसे कर दूं।
تو میں نے ابا کو سمجھایا کہ اس بات کی ٹینشن نہ لیں، آپ بسم اللہ کریں۔ میرے سمجھانے پر میرے باپ نے فرازیہ کی شادی کی تاریخ رکھ دی اور پھر بڑی پھپھو نے بھی دیکھا دیکھی ثنا کو مانگ لیا اور اس طرح میری دونوں بہنوں کے نصیب کھل گئے اور ہم نے ان کی شادیاں کر دی۔ ابا مجھے دیکھ کر اکثر پریشان رہتے تھے، پھر میرے بھی رشتے آنے لگے۔ اکثر رشتے آتے مگر ہر آنے والے کے دل میں باپ کی سرکاری نوکری اور اکلوتی بیٹی کا لالچ چھپا ہوا تھا، جس خیال نے میرے دل میں یہ بات بٹھا دی تھی کہ میں اپنے باپ کو چھوڑ کر کبھی نہیں جاؤں۔ ایک روز اسکول سے واپسی پر میں نے دیکھا کہ سڑک پر ایک ضعیف عورت خود کو چلتی ہوئی گاڑیوں کے بیچ لا کر کھڑا کر گئی، اور جب میں حیرت سے اسے دیکھ رہی تھی بیٹھی کہ ایک تیز رفتار موٹر سائیکل اس سے ٹکرائی اور وہ گر گئی۔ میں جلدی سے فوراً نقشے سے اتر کر انہیں ایک گاڑی والے کی مدد سے ہاسپٹل لے آئی، اور تھوڑی دیر کے بعد جب میں ان سے ملنے گئی تو انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ مجھے کیوں بچایا۔ اس کی بات سن کر مجھے حیرانگی بھی ہوئی تھی، مگر جب میں نے غور سے اسے دیکھا تو وہ کچھ جانی پہچانی سی شکل لگ رہی تھی۔ یہ تو فہد کی ماں تھی جس نے کبھی لالچ میں میرے ساتھ رشتہ توڑ دیا تھا۔ ایک لمحے کو میں نے واپس جانے کا سوچا، مگر انہوں نے میرا ہاتھ پکڑ لیا اور رو کر معافی مانگنے لگی اور بتانے لگی کہ فہد نے ایک امیر گھرانے میں شادی کر لی تھی، جہیز بھی خوب لیا تھا، مگر وہ بیوی کا غلام ہو کر رہ گیا تھا اور مجھ سے جھگڑنے لگا تھا۔ میں گردے کی بیماری میں کمزور پڑ گئی اور آج صبح انہوں نے مجھے گھر سے بھی نکال دیا تھا، اور میں نے اس ذلت کی زندگی سے تنگ آ کر خودکشی کو ہی بہتر سمجھا۔ میں نے ان کی منت سماجت کو قبول کرتے ہوئے انہیں زبردستی اپنے گھر لے آئی تھی، جہاں ابا کے ناراض ہونے کے باوجود میں نے ان کی خوب خدمت کی، اور 2-4 دن میں وہ صحت مند ہو گئی اور مجھے جی بھر کے دعائیں دینے لگی۔ ایک دن انہوں نے ایک نمبر پر کال ملانے کو کہا جو ان کا دوسرا بیٹا تھا، جو ملک سے باہر ہوتا تھا۔ احد بھی بہت رو کر وعدہ کر رہا تھا کہ وہ واپس آ رہا ہے، اور اگلے ہی ہفتے وہ اپنی ماں کو لینے آ بھی گیا۔ اس نے میرا شکریہ ادا کیا اور ماں کو لے کر چلا گیا۔ پھر کچھ دن بعد دونوں ماں بیٹا پھر دوبارہ ہمارے گھر آئے تھے، اور احد نے میرے لیے رشتے کا پیغام بھیجا تھا، جس کی پہلی بیوی اسے طلاق دے کر جا چکی تھی۔ انہوں نے بہت منتیں کی، اور میں یہ جانتی تھی کہ جسے خود ٹھوکر لگی ہو وہ دوبارہ کسی کو ٹھوکر نہیں دیتا۔ لہٰذا میرے کہنے پر ابا بھی مان گئے اور میری شادی احد سے ہو گئی، اور وہ بہت اچھا انسان ہے، میری بھی قدر کرتا ہے، اور میرے ابا کے بھی ساتھ رہنے پر اسے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ اس کی ماں کی دعاؤں کا سلسلہ بھی جاری ہے، اور یہ کہانی سنانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ اگر کبھی آپ کے سامنے ایسی صورتحال بنے کہ لوگ لالچی ہوں تو بیٹی کو منتیں کر کے رخصت نہ کریں، بلکہ اللہ پر بھروسہ رکھیں۔ چینل کو سبسکرائب کیجیے۔